अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 4 शुमे को जब हिंदुस्तान ने पहलगाम का बदला लेने के लिए पाकिस्तान में दहशतगर्द कैंपों पर बमबारी की तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो जानते हैं कुछ होने वाला है और उम्मीद है कि ये जल्द ही खत्म हो जाएगा। व्हाइट हाउस में सहाफियों से बात करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने हिंदुस्तानी अफवाज की तरफ से शुरू किए गए ऑपरेशन सिंदूर पर तबसरा करते हुए कहा कि ये शर्म की बात है, हमने अभी इसके बारे में सुना बिल्कुल इसी वक्त जब हम ओएल के दरवाजे पर चल रहे थे। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले का जिक्र करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, मैंने अभी इसके बारे में सुना है, मुझे लगता है कि हम जानते थे कि कुछ होने वाला है। अमेरिकी सदर ने कहा कि हिंदुस्तान पाकिस्तान एक तवील अरसे से लड़ रहे हैं, वो कई दिहाइयों से लड़ रहे हैं, अब मैं सिर्फ उम्मीद करता हूं कि यह बहुत जल्द खत्म हो जाएगा। काबिल जिक्र है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पहले आलमी रहनुमा थे जिन्होंने 22 अप्रैल को पहलगाम हमले के फौरन बाद वज़ीर आज़म हिंदुस्तान नरेंद्र मोदी को फोन किया और इनसे बात की और दहशतगर्दाना हमले की मजम्मत की और मदद की पेशकश की। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिका ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात में मुदाखलत न करने का फैसला किया और दोनों फरीकीन को आपस में मसाइल हल करने दें। आज के इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। In times of turmoil, guidance is the key. Expertise makes the difference. At MS Junior College, we guide our students to become engineers, doctors, CAs, lawyers, and civil servants. With more than 23 years of excellence, 2012 MBBS admissions, 173 IIT and IT selections, 141 CAs, 11 branches across Hyderabad. Join success. Call now. Please click the link given in description for more details. इजराइल ने आज 4 शुमे को हिंदुस्तान के ऑपरेशन सिंदूर की हिमायत का ऐलान किया, जिसके तहत हिंदुस्तान ने पहलगाम दहशतगर्दाना हमले का बदला लेने के लिए पाकिस्तान और पाकिस्तान के जेर कब्जा कश्मीर POK में 9 मुकामात पर दहशतगर्द कैंपों पर हमला किया। हिंदुस्तान में इजराइल के सफीर रोवेन आजाद ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक पोस्ट में अपने मुल्क की हिमायत का इजहार किया। हैशटैग ऑपरेशन सिंदूर के साथ उन्होंने लिखा, इजराइल हिंदुस्तान के अपने दिफा के हक की हिमायत करता है। दहशतगर्दों को जान लेना चाहिए कि इनके पास मासूम लोगों के खिलाफ अपने घिनौने जराइम से छुपने की कोई जगह नहीं है। सफीर आजाद की यह पोस्ट हिंदुस्तान की वजारत दिफा के एक बयान के चंद घंटे बाद आई है। हिंदुस्तानी अफवाज ने 4 शुमे की अलग सुबह ऑपरेशन सिंदूर का आगाज किया। पाकिस्तान और POK में दहशतगर्दों के बुनियादी ढांचों को निशाना बनाया, जहां से हिंदुस्तान के खिलाफ दहशतगर्दाना हमलों की मंसूबाबंदी और हिदायत दी जा रही थी। डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया ने इन तारिकीन वतन को $1000 सफरी इमदाद की पेशकश की है, जो अमेरिका से रजाकाराना तौर पर खुद ही डिपोर्ट होने का इंतखाब करेंगे। गैर मुल्की खबर INC के मुताबिक महकमा होमलैंड सिक्योरिटी ने आज कहा कि तारिकीन वतन को यह पेशकश इसलिए की गई है कि अगर इन्हें जबरी तौर पर मुल्क बदरी के लिए पकड़ा जाएगा तो अखराजात बहुत ज्यादा होंगे। होमलैंड सिक्योरिटी के मुताबिक रजाकाराना तौर पर रवाना होने वाले तारिकीन वतन के लिए वजीफे और मुमकिना हवाई किराए पर मुल्क बदरी से कम लागत आएगी, क्योंकि गैर कानूनी तारिकीन वतन की गिरफ्तारी, हिरासत में ले जाने और मुल्क बदर किए जाने की औसतन लागत फिलहाल तकरीबन $17,000 है। DHS के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने 20 जनवरी से अब तक 1,52,000 अफराद को मुल्क बदर किया है, जो साबिका जो बाइडेन इंतजामिया के तहत गुज़िश्ता साल फरवरी से अप्रैल तक मुल्क बदर किए गए 1,95,000 से कम तादाद है। होमलैंड सिक्योरिटी के सेक्रेटरी क्रिस्टी नोम ने एक बयान में कहा है कि अगर आप यहाँ गैर कानूनी तौर पर मौजूद है तो गिरफ्तारी से बचने के लिए अमेरिका से खुद ही जलावतन होना बेहतरीन, महफूज और सबसे सस्ता तरीका है। पाकिस्तानी वफाकी वजीर सेहत मुस्तफा कमाल ने मुल्क में मौजूद जंगी हालात के पेश नजर फौरी हंगामी इकदामात का ऐलान किया। इस्लामाबाद के तमाम सरकारी अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई और तमाम तिब्बी अमले को अलर्ट रहने की हिदायत जारी की गई। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वजारत सेहत की जानिब से बताया गया है कि तमाम डॉक्टर्स, नर्सेस, पैरामेडिकल और इंतजामी अमले की छुट्टियां मनसूख कर दी गई, जबकि मुलाजमीन को फौरी तौर पर ड्यूटी पर हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत दी गई। वफाकी वजीर सेहत मुस्तफा कमाल ने अपने जेनुआ और कतर के सरकारी दौरे भी मनसूख कर दिए ताकि अंदरून मुल्क हालात पर मुकम्मल तवज्जो दी जा सके। मौजूदा सूरत हाल की संगीनी के पेश नजर वफाकी इदारा सेहत में 24 घंटे काम करने वाला इमरजेंसी क्विक रिस्पॉन्स सेंटर कायम कर दिया गया, जो जंगी हालात से पैदा होने वाली तिब्बी जरूरियात का फौरी जायजा लेकर तमाम मुतल्लिका इदारों से हम आहंगी के साथ बर वक्त इक़दाम करेगा। इंडियन फौज की 2 सीनियर अफसरान ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा है कि ऑपरेशन सिंदूर के तहत कालादम, लश्कर तैयबा समेत दीगर कालादम अस्करियत पसंद तंजीमों के अड्डों और तरबियती मराकिज को निशाना बनाया गया। NDTV के मुताबिक आज 4 शुमे को इंडिया की फौजी ओहदेदार कर्नल सूफिया कुरैशी और फिजाइया की विंग कमांडर व्योमिका सिंह ने ऑपरेशन की तफसीलात पेश की। उन्होंने इस ऑपरेशन के कुछ विजुअल्स भी दिखाए, जिनके बारे में इनका कहना था कि यह दहशतगर्दों के तबाहशुदा कैंप है। ब्रीफिंग में बताया गया कि इंडिया ने पाकिस्तान और इसके जेर इंतजाम कश्मीर में 9 मुकामात पर फिदाई हमले किए।
حملے انڈیا کے مقامی وقت کے مطابق 1:05 اور 1:30 کے درمیان 25 منٹ تک جاری رہے۔ ان کیمپوں کا انتخاب دستیاب انٹیلیجنس معلومات کا بغور جائزہ لینے کے بعد کیا گیا۔ ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی نے پاکستان کے ساتھ بڑھتے ہوئے تناؤ کے پیش نظر اپنا طے شدہ 3 ملکی یورپی دورہ منسوخ کر دیا ہے۔ ذرائع نے آج چہارشنبے کو تصدیق کی۔ وزیر اعظم مودی 13 مئی سے کروشیا، ناروے اور نیدرلینڈ کا سفر کرنے والے تھے اور 15 سے 16 مئی کو اوسلو میں تیسرے انڈیا نارڈک سمٹ میں بھی شرکت کرنے والے تھے۔ تاہم اب یہ دورے منسوخ کر دیے گئے اور متعلقہ حکومتوں کو مطلع کر دیا گیا ہے۔ ذرائع نے بھارت کی طرف سے 22 اپریل کے پہلگام دہشت گرد حملے کے بعد پاکستان میں دہشت گردی کے کیمپوں کو نشانہ بنانے کے لیے آپریشن سندور کرنے کے چند گھنٹوں بعد بتایا، جس میں 26 معصوم شہری ہلاک ہوئے تھے۔ پچھلے مہینے وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنے سعودی عرب کے دورے کو مختصر کر دیا تھا اور پہلگام دہشت گرد حملے کے فوراً بعد وطن واپس آ گئے تھے۔ وزیر اعظم مودی نے 9 مئی کو روس کی یوم فتح کی تقریبات میں شرکت کے لیے ماسکو نہ جانے کا بھی فیصلہ کیا۔ ویٹیکن کے سرکاری میڈیا ادارے کے مطابق پوپ فرانسس کی آخری خواہش کا احترام کرتے ہوئے ان کے ایک پوپ موبائل کو فلسطین کے غزہ میں بچوں کے موبائل ہیلتھ کلینک میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ مرحوم پوپ نے 2014 میں مقدس سرزمین کے دورے کے دوران جس گاڑی کا استعمال کیا تھا، اسے فلسطینی بچوں کی خدمت کے لیے تشخیصی اور ہنگامی طبی سامان سے آراستہ کیا جا رہا ہے، جہاں 18 ماہ سے جاری اسرائیلی بمباری کی وجہ سے صحت کی خدمات تباہ ہو چکی ہے۔ ویٹیکن نیوز کے مطابق پوپ فرانسس، جن کا گزشتہ ماہ انتقال ہو گیا تھا، انہوں نے اپنی موت سے چند ماہ قبل یہ اقدام کیتھولک امدادی تنظیم کیریٹاس یروشلم کو سونپا تھا۔ موبائل یونٹ ریپڈ انفیکشن ٹیسٹ، ویکسین، تشخیصی آلات اور ان کٹ سے لیس ہوگا اور طبی عملے کے ذریعے عملہ ہوگا۔ غزہ میں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر رسائی ممکن ہونے کے بعد کیریٹاس کلینک کو ان علاقوں میں تعینات کرنے کا ارادہ رکھتا ہے جن کے پاس صحت کی دیکھ بھال سہولت تک رسائی نہیں ہے۔ عالمی برادری نے انڈیا کی جانب سے پاکستان میں مختلف مقامات پر کیے گئے حملوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے دونوں ممالک پر زور دیا ہے کہ وہ مزید کشیدگی سے بچنے کے لیے بات چیت سے مسئلے کا حل نکالیں۔ گلف نیوز کے مطابق متحدہ عرب امارات کے نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ عبداللہ بن زائد ال نہیان نے ہندوستان اور پاکستان پر زور دیا ہے کہ وہ تحمل سے کام لیں، کشیدگی کو روکیں اور اسے مزید بڑھانے سے گریز کریں، جس سے علاقائی اور بین الاقوامی امن کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ شیخ عبداللہ بن زائد ال نہیان نے فوجی کشیدگی کو روکنے، جنوبی ایشیا میں استحکام کو مضبوط بنانے اور مزید علاقائی کشیدگی سے بچنے کے لیے بات چیت اور باہمی افہام و تفہیم کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے اس بات کا اعادہ کیا کہ سفارتکاری اور مذاکرات بحران کو پرامن طریقے سے حل کرنے اور امن، استحکام اور خوشحالی کے لیے اقوام کی مشترکہ خواہشات کے حصول کا سب سے مؤثر ذریعہ ہے۔ شیخ عبداللہ بن زائد ال نہیان کا مزید کہنا تھا کہ متحدہ عرب امارات علاقائی اور بین الاقوامی تنازعات کے پرامن حل کے حصول کے لیے تمام اقدامات کی حمایت کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے گا۔ چین نے انڈیا اور پاکستان کے درمیان بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار کیا ہے اور دونوں فریقین سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ امن اور استحکام کو ترجیح دے۔ چین کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ آج صبح سویرے انڈیا کی فوجی کارروائی پر افسوس اور موجودہ پیش رفت پر تشویش ہے۔ بیان کے مطابق انڈیا اور پاکستان دونوں سے امن اور استحکام کو اولین ترجیح دینے، پرامن رہنے اور تحمل کا مظاہرہ کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان نے ابوظہبی کے قصر الشاتی میں ترکیہ کے وزیر خارجہ حاکان فیدان کا خیر مقدم کیا۔ امارات کی خبر رساں NC عوام کے مطابق ملاقات میں امارات اور ترکیہ کے درمیان اسٹریٹجک تعلقات کا جائزہ، اقتصادی، تجارتی، سیکورٹی اور ترقیاتی شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مشترکہ مفادات کے تحفظ اور دونوں ملکوں کے تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے لیے مسلسل رابطے اور اشتراک عمل پر زور دیا گیا۔ مشرق وسطی کی حالیہ صورتحال سمیت کئی علاقوں اور بین الاقوامی امور پر بھی بات چیت کی گئی۔ اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ خطے میں امن و استحکام کا قیام تمام اقوام کے مشترکہ مفادات کے تحفظ کے لیے ناگزیر ہے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی جانب سے دنیا بھر سے آنے والے عازمین حج کا مملکت میں خیر مقدم کیا۔ خبر رساں NCSPA کے مطابق ولی عہد کی زیر صدارت کابینہ کا ہفتہ وار اجلاس جدہ میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں شہزادہ محمد بن سلمان نے متعلقہ اداروں کو خصوصی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور ایام حج کے دوران مشاعر مقدسہ میں اللہ کے مہمانوں کی خدمات میں کوئی کسر باقی نہ رکھی جائے، عازمین حج کو ہر ممکن سہولت فراہم کی جائے۔ وزیر اطلاعات سلمان دوسری کا کہنا تھا کہ اجلاس میں شرکاء کو مملکت میں معاشی ترقی، سرمایہ کاری میں ہونے والے اضافے اور ترقیاتی امور میں نجی شعبے کی شرکت کے حوالے سے آگاہ کیا گیا۔ کابینہ نے اس بات کی تصدیق کی کہ گزشتہ سال 2024 میں تیل ماہ سوائے برآمدات میں خاطر خواہ اضافہ ہوا، جس سے آمدنی کے مختلف ذرائع سامنے آئے، جس سے سرمایہ کاری کے لیے بھی راہیں ہموار ہوئی، جو مملکت کے ویژن 2030 کے اہداف میں شامل ہیں۔ اجلاس نے ڈیجیٹل سروسز کے شعبے میں ہوئی نمایاں ترقی کو سراہا، جس کے سبب مملکت نے حکومتی شعبے میں مشرق وسطی اور شمالی افریقہ میں مسلسل تیسری بار بھی
पहली पोजीशन बरकरार रखी। सऊदी रेलवे सार ने रवां साल हज सीजन के मंसूबे का ऐलान किया है। गुज़िश्ता साल के मुकाबले में हज 2025 के लिए नशिस्तों में 25% इजाफा किया गया। एसपीए के मुताबिक सार का कहना है कि रवां साल हरमैन रेलवे के जरिए 20 लाख आज़मीन को सर्विस फराहम की जाएगी, जिसके लिए रवां साल 4 लाख नशिस्तों का इजाफा हो सकेगा। सऊदी रेलवे की जानिब से हज मंसूबे के तहत हरमैन रेलवे मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकर्रमा के दरमियान 20 ज़िलहज्जा 1446 तक ट्रेनों के 4768 ट्रिप्स की सहूलत फराहम की जाएगी, जिससे मुस्तफीद होने वाले मुसाफिरों की तादाद में इजाफा होगा। ख्याल रहे कि हरमैन रेलवे का शुमार दुनिया की 10 तेज तरीन रेलवे सर्विसेज में होता है, जिसकी इंतहाई रफ्तार 300 किलोमीटर फी घंटा है। हरमैन रेलवे के बेड़े में 35 गाड़ियां हैं, जिनमें से हर ट्रेन में 417 नशिस्तें हैं। सऊदी अरब एयरबस हेलीकॉप्टर्स के साथ मुश्तरका तौर पर मैन्युफैक्चरिंग के मौके के इम्कानात का तफसीली जायजा ले रहा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक यह जायजा सऊदी अरब की इन वसी कोशिशों का हिस्सा है कि हवाबाजी की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी को मुकामी तौर पर तैयार करके मुल्क की सनत को मजबूत बनाया जाए। यह बातचीत फ्रांस में एयरबस हेलीकॉप्टर्स के सदर दफ्तर में इंडस्ट्रियल डे की तकरीब के दौरान हुई, जिसमें सऊदी वजीर सनत व मादनी वसाइल, बंदर खरीफ कंपनी के आला एहलकार और सऊदी एविएशन सप्लायर्स के अलावा एयरबस के आलमी नेटवर्क के पार्टनर भी शरीक थे। समाजी राब्तों के प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में सऊदी वजीर ने कहा कि इस इवेंट के टेक्नोलॉजी को मुकामी बनाने, बैनुल-अक़वामी शराकतदारी को मजबूत बनाने और एविएशन इंडस्ट्री का एक अहम मरकज बनने के लिए मुमलिकत के असासों और मादनी वसाइल को इस्तेमाल से फायदा उठाने की अहमियत को उजागर किया है।